अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानज़ादा। गुज़िश्ता 7 सालों का इंतजार खत्म होने जा रहा है। कल इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ की ममनुआ फंडिंग से मुताल्लिक फैसला सुनाने जा रहा है। तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की ज़राए से फंड हासिल किए या नहीं, कल वाज़े हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक तहरीक इंसाफ की ममनुआ फंडिंग केस का फैसला कल सुबह 10 बजे सुनाया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने ममनुआ फंडिंग केस का फैसला सुनाने के लिए कॉज लिस्ट जारी कर दी है। गुज़िश्ता 7 सालों से ज़ेरे समाअत तहरीक इंसाफ के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस का फैसला इलेक्शन कमीशन ने 21 जून को महफूज किया था और अब 40 दिन बाद इलेक्शन कमीशन यह फैसला सुनाने जा रहा है। और अगर यह साबित हो गया कि तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की शहरियों और कंपनियों से ममनुआ फंडिंग के जरिए अपनी सियासी सरगर्मियों के अखराजात उठाए हैं, तो आने वाले इलेक्शन से पहले ही तहरीक इंसाफ को और खुद इमरान खान को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। और जब से इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस को आगे बढ़ा रहा था, तो इमरान खान और तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन पर दबाव बढ़ाते जा रहे थे। और जब फैसला महफूज हो गया तो उसके बाद नए नए मुतालबात रखे गए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफे का मुतालबा किया गया, करारदादें मंजूर कराई गई और आज ही इमरान खान ने जुमेरात को इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर एहतजाज की कॉल भी दे दी। इलेक्शन कमीशन के ऊपर अब पाकिस्तान की असेंबलीज ने रेजोल्यूशन पास किए हैं कि कोई कॉन्फिडेंस नहीं है उनके ऊपर, इस इलेक्शन कमीशन के ऊपर। पख्तूनख्वा की असेंबली ने आज पास किया है, पंजाब असेंबली ने कल पास किया। इसका मतलब कि तकरीबन 80% पाकिस्तान की आबादी कोई इस इलेक्शन कमीशन के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है। हमने पुरअमन जुमेरात को दोपहर को हमने इलेक्शन कमीशन के सामने प्रोटेस्ट करना है कि ये रिजाइन करें, क्योंकि जब 80% पाकिस्तान की जो आबादी को रिप्रेजेंट करते हैं उनको कॉन्फिडेंस नहीं है, किसी सूरत उस इलेक्शन कमीशन को अगले इलेक्शंस कंडक्ट नहीं करने चाहिए। मगर हुकूमत इत्तेहाद का दावा है कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन पर इलेक्शन में जानिबदारी की वजह से नहीं, बल्कि फॉरेन फंडिंग केस की वजह से दबाव बढ़ा रही है। और हुकूमती इत्तेहाद इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करता रहा है कि इस केस का फैसला जल्द अज जल्द सुनाया जाए। और अब कल इस केस का फैसला सुबह 10 बजे आने वाला है। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इमरान खान से एक और मुतालबा किया है, क्योंकि गुज़िश्ता दिनों फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी आई जो फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से या ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से तहरीक इंसाफ के लिए और ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकती है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुतालबा किया है कि इमरान खान फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट से मुताल्लिक हतक इज़्ज़त का केस दायर करें। और अगर वो ऐसा नहीं करते, और उनका कहना है कि उन्हें यकीन है कि वो ऐसा नहीं करेंगे, तो एक बार फिर ये साबित हो जाएगा कि वो किस तरह पाकिस्तानी आवाम से झूठ बोल रहे हैं और उन्हें धोखा दे रहे हैं। अहम बात यह है कि फाइनेंशियल टाइम्स की तहकीकाती रिपोर्ट को आए 4 दिन हो गए हैं। तहरीक इंसाफ अब तक अपने मौक़िफ़ पर कायम है कि पार्टी फंडिंग से मुताल्लिक कोई गैर कानूनी काम नहीं किया गया। मगर तहरीक इंसाफ ने अब तक फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मंदरजात को चैलेंज भी नहीं किया है, जिसमें बाकायदा दावा किया गया है कि तहरीक इंसाफ फॉरेन फंडिंग से फ़ायदा उठाती रही है और अबराज ग्रुप के बानी आरिफ नकवी गैर मुल्की शहरियों और कंपनियों से फंडिंग जमा करके पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स में मुंतकिल करते रहे हैं। इस बात के बावजूद कि गैर मुल्की कंपनियों और शहरियों की तरफ से सियासी जमातों को फंड करने पर पाबंदी है। और खुद आरिफ नकवी ने इलेक्शन कमीशन में यह बयान हल्फी जमा कराया था कि मैंने $21 लाख से जायद की रकम वुटॉन क्रिकेट लिमिटेड के अकाउंट में जमा किए और फिर वहां से 2012-13 में पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। मैंने किसी भी गैर मुल्की शहरी, पब्लिक या प्राइवेट कंपनी और किसी भी ऐसे ममनुआ ज़राए से रकम हासिल नहीं की जो पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 में बयान किए गए हैं। मगर फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी एक अलग ही दास्तान बताती है। ये भी बताती है कि $20 लाख तो मुत्तहिदा अरब अमारात के शहरी और वजीर शेख अन-नहयान ने आरिफ नकवी को दिए और आरिफ नकवी ने उसमें से पैसे अपने वुटॉन क्रिकेट के अकाउंट से तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान में मुंतकिल कर दिए। ममनुआ फंडिंग के हवाले से अब कल इलेक्शन कमीशन फैसला सुनाने जा रहा है। इमरान खान मुसलसल चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर दबाव बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन जब आज सहाफ़ियों की तरफ से आरिफ नकवी से मुताल्लिक इमरान खान से सवालात हुए तो उन्होंने कहा कि मैं जवाब नहीं दूंगा। आरिफ नकवी आपका बिजनेस पार्टनर है क्या? एक मिनट साइड पे। ऐसी इजाजत पहले भी नहीं जाती। धक्के क्यों दे रहे हैं खान साहब? खान साहब धक्के देने वाले गार्ड क्यों रखते हैं? अगर सवाल का जवाब नहीं देना, खान साहब धक्के क्यों दे रहे हैं? ये सर आप इसका आपके चहेते एंकर बुला लें सर, फिर जवाब देंगे सर अपने फेवरेट जर्नलिस्ट को सिर्फ। कल इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्या फैसला आने वाला है, ये बहुत अहम होगा। मगर क्या वाकई तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की शहरियों और कंपनियों से फंडिंग हासिल की है? और जिन लोगों ने चंदे के नाम पर आरिफ नकवी को बरतानिया में एक क्रिकेट मैच में फंड रेजिंग के नाम पर पैसे दिए थे,
क्या वो ये जानते थे कि यह पैसा इमरान खान की जमात तहरीक इंसाफ को दिया जा रहा है? और क्या नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने भी आरिफ नकवी से 20 मिलियन डॉलर्स की रिश्वत ली थी? इस पूरे मामले पर बात करेंगे फाइनेंशियल टाइम्स से वाबस्ता सहाफ़ी साइमन क्लार्क से, जिन्होंने तहरीक इंसाफ की फॉरेन फंडिंग से मुतालिक हाल ही में तहकीकाती रिपोर्ट शाया की है। साइमन क्लार्क, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। सिंस योर स्टोरी इज अंडर डिस्कशन इन पाकिस्तान इन पॉलिटिकल सर्कल्स, पाकिस्तान में आपकी स्टोरी पर सियासी जमातें और न्यूज़ चैनल सभी बात कर रहे हैं, मगर तहरीक इंसाफ आपकी स्टोरी में बयान किए गए हक़ाइक़ से इनकार नहीं कर रही है, बल्कि उनका कहना यह है कि दुनिया भर में सियासी फंड रेजिंग ऐसी ही होती है। एक क्रिकेट मैच खेला गया, खुद इमरान खान ने उसमें हिस्सा लिया और फंड जमा किए गए। इसलिए सवाल यह है कि इस खैराती मैच में आने वाले और अतियात देने वाले लोगों को क्या ये पता था कि वो इमरान खान की पाकिस्तान में सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अतियात दे रहे हैं? So I have spoken to guests who attended the cricket match, and the guests I've spoken to said that they didn't know where the money was going. They said it was going to philanthropic causes, to charity, but they didn't know exactly which charities. मैंने उस मैच में शिरकत करने वाले मेहमानों से बात की है, और जिन मेहमानों से मैंने बात की है उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि पैसा कहाँ जाएगा। उन्होंने कहा कि हमें ये तो पता था कि ये पैसा फलाही और खैराती कामों में जाएगा, मगर ये नहीं पता था कि कौन सी फलाही तंजीमों और कामों में जाएगा। मगर मेरा ख्याल है कि यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि मेरा आर्टिकल क्या कह रहा है और तहरीक इंसाफ क्या कह रही है। तो तहरीक इंसाफ इस बात की तस्दीक करती है कि आरिफ नकवी की कंपनी वोटन क्रिकेट ने तहरीक इंसाफ को 21 लाख डॉलर्स भेजे, और मेरा आर्टिकल ये बताता है कि इसमें 13 लाख डॉलर्स अबराज से आए थे और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी शहरियों ने नहीं दिए थे। इसके साथ साथ वोटन क्रिकेट को 20 लाख डॉलर्स शेख अन्नेहान ने दिए थे, जो अबू धाबी के शाही खानदान के रुकन हैं, और अबराज की ईमेल्स में आरिफ नकवी और उनके साथी शेख अन्नेहान के उन 20 लाख में से 12 लाख डॉलर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भेजने की बात कर रहे हैं। वो पैसा पाकिस्तान भेजा गया और तारिक शफी और इंसाफ ट्रस्ट के अकाउंट से आया, और अबराज के ईमेल्स में कहा गया है कि ये पैसा तहरीक इंसाफ के लिए था। मगर तहरीक इंसाफ का कहना है कि उनके इल्म में बिल्कुल नहीं है कि शेख अन्नेहान ने तहरीक इंसाफ को फंडिंग फराहम की है। तो सूरत हाल इस वक्त यहाँ खड़ी है। And PTI has told me that they have no knowledge that Sheikh Nayan provided funding to PTI in any way. So that's where we are at the moment. Yeah, so you spoke to the participants of the charity match or the event and they denied. यानी आपने इस मैच में शिरकत करने वाले लोगों से जब बात की है तो उन्होंने वाज़े तौर पर इनकार कर दिया है कि उनके अतियात इमरान खान की सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए थे, या फिर इस मैच का इनेकाद ही इमरान खान के सियासी मकासद के लिए था। So there were hundreds of people that attended this cricket match. 2010 से 2012 तक के 3 सालों में सैकड़ों लोगों ने उन क्रिकेट मैचेस में हिस्सा लिया, और इन मैचेस में हिस्सा लेने वाली जिन शख्सियात से मैंने बात की है उनका कहना है कि उनके बिल्कुल इल्म में नहीं था कि अतियात का पैसा कहाँ इस्तेमाल होगा, और वो हैरान रह गए जब मैंने उन्हें बताया कि शायद ये पैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए गया है। हो सकता है कि वोटन में जमा किया गया कुछ पैसा दूसरे मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया गया हो, मगर यकीनी तौर पर जिन लोगों से मैंने बात की उनका कहना था कि उन्हें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि अतियात का पैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जाएगा। And there's no chance that entire this 2.12 और इस बात का कोई इम्कान नहीं है कि शेख अन्नेहान की तरफ से 20 लाख डॉलर्स भी इन चैरिटी मैचेस में ही दिए गए हों, या फिर ये 20 लाख डॉलर्स बाद में अलग से वुटॉन क्रिकेट को दिए गए और फिर उसमें से हिस्सा तहरीक इंसाफ को दिया गया। Well, all the money is going into Wootton Cricket Limited, so this is the key point of the story. यही मेरी स्टोरी का अहम पॉइंट है कि आरिफ नकवी की कंपनी वोटन क्रिकेट लिमिटेड में उन चैरिटी के लिए मुनक्किद की गई तकरीब से भी पैसे आ रहे थे और दीगर ज़राए से भी पैसे आ रहे थे, और उसमें से पैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जा रहे थे। Being sent to PTI. So, you know, most importantly, $1.3 million of the $2.12 million which Wootton Cricket sent directly to PTI. और सबसे अहम बात यह है कि वोटन क्रिकेट ने जो 21 लाख डॉलर्स तहरीक इंसाफ को भेजे उसमें 13 लाख डॉलर्स अबराज से आए थे, और वो इनफरादी तौर पर दिए गए अतियात नहीं थे, बल्कि एक कंपनी की तरफ से आए थे, और पाकिस्तानी कवानीन के तहत कंपनीज को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वो सियासी जमातों को फंडिंग फराहम करें। और दूसरा मसला ये है कि शेख अन्नेहान जहाँ तक मैं जानता हूँ एक पाकिस्तानी शहरी नहीं बल्कि मुत्तहदा अरब इमारात के शहरी हैं, और आरिफ नकवी ने उनके पैसों में से
12 लाख डॉलर्स पाकिस्तान भेज दिया और कहा कि ये तहरीक इंसाफ के लिए हैं। और मेरी स्टोरी ये भी बताती है कि क्रिकेट मैच करा कर इकट्ठा किया गया और वोटन क्रिकेट में भेजा गया, और मैंने अबराज के अकाउंट में देखा कि वो अतियात भी तहरीक इंसाफ को भेज दिए गए। Those donations are also being channeled to PTI as well. And I'm sure you're aware of these investigations in Pakistan. Election Commission of Pakistan has been investigating this case of PTI. ज़ाहिर आपके इल्म में है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉरेन फंडिंग या ममनुआ फंडिंग की तहकीकात कर रहा है, और इस हवाले से आरिफ नकवी ने अपना एक बयान हल्फी भी जमा कराया, और इस बयान हल्फी में आरिफ नकवी ने लिखा कि मैं वाज़े तौर पर यह बयान देता हूं कि मैंने जो फंड रेजिंग की तकरीबात में पीटीआई के लिए फंड जमा किए या जो मुझे मिले वो गैर ममनुआ फंड्स नहीं थे। ये फंड सिर्फ बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानियों, पाकिस्तानी शहरियों और बैरून मुल्क पाकिस्तान के मुस्तकिल या आर्जी तौर पर रिहायशियों से लिए गए हैं। मैंने कोई भी फंड किसी भी गैर पाकिस्तानी शख्स से, कंपनी से या किसी भी ममनुआ ज़राए से नहीं लिए, जो पॉलिटिकल ऑर्डर 2002 के रूल 6(3) में दर्ज हैं। अब आपकी स्टोरी आरिफ नकवी के बयान हल्फी और तहरीक इंसाफ के इलेक्शन कमीशन में दिए गए बयान को झूठा साबित कर रही है, तो क्या आपके पास दस्तावेजी सबूत और बैंकिंग ट्रांजैक्शंस के सबूत हैं जो आपकी स्टोरी को दुरुस्त साबित कर सकें? क्योंकि आपकी स्टोरी आरिफ नकवी के बयान हल्फी को झूठा साबित करती है। आई एम श्योर यू हैव डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, द मनी ट्रेल, बैंकिंग मनी ट्रेल, सिंस इट कंट्राडिक्ट्स द वेरी स्टांस ऑफ मिस्टर आरिफ नकवी इन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। Yes, that's what I've written in the article. The evidence which I have. जी बिल्कुल, मैंने अपने आर्टिकल में लिखा है कि मेरे पास जो शवाहिद हैं वो आरिफ नकवी के बयान हल्फी की नफ़ी कर रहे हैं। आरिफ नकवी अपने बयान हल्फी में कहते हैं कि वोटन क्रिकेट ने 21 लाख डॉलर्स तहरीक इंसाफ को भेजे और वो सारा पैसा बाहर पाकिस्तान के शहरियों की तरफ से आया था, मगर वोटन क्रिकेट के बैंक स्टेटमेंट से ये बात साबित होती है कि इस पैसे में से 13 लाख डॉलर्स अबराज की तरफ से आए थे, न कि इनफरादी तौर पर शहरियों की तरफ से। और अबराज ने इस लागत को अपनी एक कंपनी के ES होल्डिंग को एक्सपेंस कर दिया था, और ये वो कंपनी है जिससे अबराज के इलेक्टेड को कंट्रोल करता है। And there's an allegation in Pakistan, and obviously this allegation has come from Pakistan Tehreek-e-Insaf's leaders, and Imran Khan in recent interview he also implied the same. मगर पाकिस्तान में एक इल्ज़ाम लग रहा है, और जाहिर है ये इल्ज़ाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स की तरफ से लग रहा है, और इमरान खान ने अपने हालिया इंटरव्यू में भी इसी तरफ इशारा दिया है कि आरिफ नकवी एक साजिश का शिकार हो रहे हैं, क्योंकि अबराज में कुछ मामूली बेज़ाब्तियाँ हुई और किसी का कोई पैसा ज़ाया नहीं हुआ। मगर आपकी स्टोरी बताती है कि अगर आरिफ नकवी को अमेरिका के हवाले किया गया तो उन्हें 291 साल तक की सज़ा का सामना हो सकता है, क्योंकि आपने आरिफ नकवी के केस पर बहुत सालों से काम किया है। तो क्या आपकी नज़र में भी उनका केस मामूली बेज़ाब्तियों का केस है और उन्हें टारगेट किया गया है, या एक बड़ा फ्रॉड का केस है? There were minor irregularities and he has been victimized due to that. I've been investigating this situation for 4.5 years. I have seen no evidence of a conspiracy against Arif Naqvi. मैं 4.5 साल से इस केस पर काम कर रहा हूँ। मैंने आरिफ नकवी के खिलाफ साजिश के कोई सबूत नहीं देखे हैं, और मैंने अबराज में माली बेज़ाब्तगियों के बेपनाह सबूत देखे हैं, और मैंने जर्नलिज्म में दीगर साथियों के सामने भी ये हक़ाइक़ रखे और इस पर एक किताब भी लिखी है। एक जर्नलिस्ट के तौर पर मेरा काम सच जानना है। अबराज के ऊपर अमेरिका में क्रिमिनल और सिविल केसेस हैं। दुबई के फाइनेंशियल रेगुलेटर ने भी अबराज पर करोड़ों डॉलर्स के जुर्माने आयद किए हैं। ये कोई मामूली बेज़ाब्तगी का केस नहीं है। मैं 22 साल से फाइनेंशियल जर्नलिस्ट हूँ, और मैंने इस किस्म की सूरत हाल भी किसी भी कंपनी में नहीं देखी। लोग कहते हैं कि ऐसा हमने अपनी और दीगर कंपनियों में देखा है, तो मैं कहता हूँ कि सबूत दिखाएं, मगर वो नहीं दिखाते। It's not a case of minor irregularities. I have been a financial journalist for 22 years, and I have never seen a situation like this in a financial firm. So I've gathered with my colleagues a lot of evidence of serious problems at Abraj. Now, some people have said to me things like, oh, this has happened in other companies. And I'm like, okay, show me the evidence. And they haven't. You know, if I got... अगर मेरे सामने किसी अमरीकी या बरतानवी कंपनी में ऐसी बेज़ाब्तगियों के सबूत आएंगे तो मैं इस पर भी लिखूंगा, और मैंने माजी में अमरीकी और बरतानवी कंपनियों में बेज़ाब्तगियों पर भी लिखा है। So the money that was donated for poor countries was, क्या जो पैसे गरीब ममालिक के लिए दिए गए थे वो दूसरे कामों में खर्च कर दिए गए? क्या अबराज का स्कैंडल ये बताता है what the scam is all about? So Abraj was an investment company. So Arif also had charitable activities, but the problem at Abraj and
जी बिल्कुल, अबराज एक इन्वेस्टमेंट कंपनी थी और आरिफ नकवी फलाही सरगर्मियां भी करते थे, मगर अबराज में मसला फलाही सरगर्मियों की वजह से नहीं बल्कि इन्वेस्टमेंट की वजह से हुआ है। और इसी वजह से अमेरिका में इन पर केसेस बने, क्योंकि अबराज ने सरमायाकारों से सरमायाकारी करने के लिए फंड्स इकट्ठे किए और इस पैसे से उन्होंने कंपनियां खरीदी थीं और नई कंपनियां बनानी थीं। मिसाल के तौर पर अबराज के पास $1 अरब का हेल्थ केयर फंड था जिसका मकसद अस्पताल बनाना था, और इस हेल्थ फंड में पैसा बिल गेट्स की गेट्स फाउंडेशन और उसके अलावा अमरीकी, बरतानवी और फ्रांसीसी हुकूमतों से और मुतादिद सरमायाकारों की तरफ से आया, और इस पैसे को सिर्फ और सिर्फ अस्पतालों में सरमायाकारी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। Money was taken out of that fund by Abraj executives and it was spent on other things. It was spent on bonuses, it was spent on salaries. मगर अबराज के एग्जेक्टिव्स ने वो पैसा निकाला और दीगर चीज़ों में खर्च कर डाला। ये पैसा बोनसेस, तनख्वाहों और दीगर ऐसी चीज़ों में खर्च कर दिया गया, हालांकि ये पैसा सिर्फ अस्पतालों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। ये सिर्फ अबराज की सूरत हाल का एक रुख है और इसके बाकायदा दस्तावेजात मौजूद हैं जो मेरे जर्नलिस्ट, वकीलों और दीगर के पास हैं। और अबराज में बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल मसाइल थे और ये बदकिस्मती है कि ऐसा हुआ है। ये बड़ा अच्छा होता अगर अबराज दुनिया की बेहतरीन और सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी बनती, मगर अबराज में बहुत संजीदा मसाइल थे और अबराज को चलाने वाले इन मसाइल की जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं हैं जो खुद उन्होंने पैदा किए हैं। And the people who managed Abraj are not accepting the responsibility for the situation which they have created. आपने अबराज पर सालों से काम किया है, मगर ये वुटन क्रिकेट की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को की गई फंडिंग पर आपने कैसे काम करना शुरू किया? क्या पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में होने वाली तहकीकात आपके इल्म में आई तो फिर आपने इस पहलू पर तहकीकात की? Attention and pushed you to work on it. So I knew that Arif had a company called Wootton Cricket for many years, and I was always curious about the purpose of this company because it has a strange name. मुझे काफ़ी सालों से पता था कि आरिफ नकवी की वोटन क्रिकेट के नाम से कंपनी है और मुझे हमेशा ये तजस्सुस रहता था कि इस कंपनी का आखिर मकसद क्या है, क्योंकि इसका एक अजीब नाम था। और फिर जनवरी में जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ की फॉरेन फंडिंग केस में अपनी इब्तदाई रिपोर्ट पेश की और इस रिपोर्ट में लिखा था कि तहरीक इंसाफ ने वोटन क्रिकेट से $21 लाख वसूल किए, तो इसके बाद मुझे ये पता चला कि वोटन क्रिकेट का क्या मकसद था। फिर मैंने अपनी सोर्सेज से पूछा कि क्या उनके पास वोटन क्रिकेट के हवाले से कोई मालूमात है। Information on Wootton Cricket, and some of my sources, none of them are in Pakistan. और मेरी सोर्सेज में से कोई भी सोर्स पाकिस्तान से नहीं था। और फिर मेरी सोर्सेज ने मेरे साथ मालूमात शेयर की और इस मालूमात की बुनियाद पर मैंने फाइनेंशियल टाइम्स में यह आर्टिकल लिखा है। तो इब्तदाई तौर पर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की रिपोर्ट से मुझे भी दीगर लोगों की तरह पता चला कि वोटन क्रिकेट तहरीक इंसाफ को फंड्स फराहम करता रहा, मगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में ये नहीं है कि असल में वोटन क्रिकेट के पैसे कहाँ से मिल रहे थे। और मेरी जुमे को छपने वाली फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी इस हकीकत से पर्दा उठाती है, क्योंकि मैंने पता लगा लिया कि वोटन क्रिकेट को पैसा कहाँ से मिलता है और ये बिल्कुल नई मालूमात हैं जो इस आर्टिकल के जरिए आवाम के सामने आई हैं। With all the readers in Pakistan and other countries around the world. ये दुरुस्त है कि वुटन क्रिकेट का नाम इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में आया और आरिफ नकवी का बयान हल्फी भी था, मगर आपकी स्टोरी बता रही है कि वुटन क्रिकेट को पैसे कहां से मिल रहे थे, मगर क्या आपके पास दस्तावेजी सबूत भी हैं? डू यू हैव डॉक्यूमेंट्री एविडेंस टू प्रूव योर स्टोरी इन केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टेक्स यू टू द कोर्ट ऑन द कंटेंट्स ऑफ योर स्टोरी, एंड डू यू हैव एविडेंस दैट कंफर्म अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको अदालत ले गई तो क्या आप अपनी स्टोरी अदालत में साबित कर पाएंगे? Yes, as I write in the article, the sources of my information include bank statements, SWIFT statements, internal Abraj emails and spreadsheets and documents. So yes, I have documentary proof. जी हाँ, जैसा कि मैंने अपने आर्टिकल में भी लिखा है कि मेरी मालूमात की सोर्स में बैंक स्टेटमेंट भी शामिल हैं। इसके अलावा अबराज की अंदरूनी ईमेल्स और डॉक्यूमेंट्स भी शामिल हैं। मेरे पास पूरे दस्तावेजात सबूत हैं और मैंने अपनी स्टोरी में लिए गए तमाम नामों से रब्ता किया और उनके मौक़िफ़ का इंतज़ार किया। इमरान खान और तहरीक इंसाफ ने मेरे सवालों के जवाब दिए और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मेरे सवालों के जवाब दिए। आरिफ नकवी और उनके वकीलों ने जवाब नहीं दिए, तारिक शफी ने भी जवाब नहीं दिया और शेख अन्नेहान ने भी जवाब नहीं दिया। Multiple opportunities to answer my questions and explain the situation.
آپ کی فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے بھائی شہباز شریف کا بھی ذکر کرتی ہے، جو اس وقت ملک کے وزیر اعظم ہیں، اور سٹوری کہتی ہے کہ کے الیکٹرک کو شنگھائی الیکٹرک کو فروخت کرنے کی ڈیل کے لیے پاکستان میں منظوری اہم تھی، اور عارف نقوی نے اس حوالے سے نواز شریف اور عمران خان دونوں کی حکومتوں کے ساتھ لابنگ کی۔ امریکی پروسیکیوٹرز جنہوں نے عارف نقوی کے خلاف فراڈ، چوری اور رشوت دینے کی کوشش پر مقدمات بنائے ہیں، ان کے مطابق 2016 میں عارف نقوی نے پاکستانی سیاستدانوں کی حمایت کے بدلے $20 لاکھ کی ادائیگی کی منظوری دی۔ یہ رقم مبینہ طور پر نواز شریف اور ان کے بھائی شہباز شریف کے لیے تھی، جو اپریل میں عمران خان کی جگہ وزیر اعظم کے طور پر آئے ہیں۔ دونوں بھائیوں نے اس حوالے سے لا علمی کا اظہار کیا۔ عارف نقوی نے جنوری 2017 میں ڈیووس میں نواز شریف کے لیے عشایہ بھی رکھا۔ اب یہ تفصیلات آپ کی سٹوری میں ہیں، اور آپ نے یہ سٹوری تفصیل سے 2018 میں وال اسٹریٹ جرنل میں بھی کور کی تھی۔ اس وقت عارف نقوی نے اس کمیونیکیشن سے انکار کر دیا تھا، اور شریف برادران نے بھی ایسی کسی کمیونیکیشن یا رقم لینے سے انکار کر دیا تھا۔ مگر کیا آپ نے کوئی بینکنگ منی ٹریل دیکھی ہے جو یہ ثابت کرتی ہے کہ ٹرانزیکشنز اصل میں ہوئی تھی اور عارف نقوی سے نواز شریف اور شہباز شریف نے پیسے لیے تھے؟ So I have seen Abraj emails which show that Arif Naqvi and his میں نے ابراج کی ای میلز دیکھی ہیں جس میں عارف نقوی اور ان کے ساتھی پاکستان میں $2 کروڑ کی ادائیگی کی بات کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے میں نے 2018 میں اس حوالے سے لکھا تھا۔ میں نے ایسے کوئی شواہد نہیں دیکھے جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ پیسے کی ادائیگی اصل میں کی بھی گئی تھی۔ شریف برادران کہتے ہیں کہ انہیں تو کسی ایسی کمیونیکیشن کا علم نہیں ہے، اور نہ ہی ان کی عارف نقوی کے ساتھ کوئی فائنینشیل ڈیلنگز ہیں۔ So no, I have seen no evidence the payment was made. اور میں نے ایسا کوئی ثبوت نہیں دیکھا کہ شریف برادران کو ابراج کی طرف سے کوئی بھی ادائیگی کی گئی تھی۔ سائمن، تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم فار اس، تھینک یو سو مچ۔ Okay, thank you. سائمن کلارک کی گفتگو آپ نے سنی، بہت اہم حقائق ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ان کے پاس ثبوت بھی موجود ہیں کہ کیسے وٹون کرکٹ کو پیسے آئے اور وہ پھر تحریک انصاف کو منتقل ہوئے۔ مگر تحریک انصاف کو ملنے والی ممنوعہ فنڈنگ کا صرف یہ ایک قصہ نہیں ہے جس نے تحریک انصاف کی مالی شفافیت پر سوالات کھڑے کیے ہیں۔ رواں سال 27 جنوری کو دی نیوز میں صحافی فخر دورانی بھی ایک ایسی ہی خبر سامنے لے کر آئے تھے جس میں بتایا گیا تھا کہ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن میں ان لوگوں کو بھی اپنے ڈونرز کے طور پر پیش کر دیا جو دراصل شوکت خانم کو فنڈنگ کرتے تھے۔ فخر دورانی کی خبر کے مطابق ان میں سے زیادہ تر افراد نے سوال اٹھایا کہ ان کے عطیات پارٹی کے لیے نہیں تھے بلکہ شوکت خانم کے لیے تھے، مگر شوکت خانم نے اس خبر کی تردید کر دی تھی۔ فخر دورانی کی خبر کا عنوان تھا شوکت خانم کو عطیات دینے والے افراد اپنے عطیات پی ٹی آئی کو منتقل ہونے سے بے خبر۔ خبر کے مطابق تحریک انصاف نے اسکروٹنی کمیٹی میں انفرادی ڈونرز کی ایک لسٹ پیش کی جنہوں نے پارٹی فنڈ میں $46 ملین عطیہ کیا تھا، مگر ان میں سے کم از کم 35% نے دی نیوز کو بتایا کہ ان کے عطیات تحریک انصاف کے لیے نہیں بلکہ شوکت خانم اسپتال کے لیے تھے، جبکہ صرف 27% نے بتایا کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو ہی فنڈنگ کی تھی۔ بہرحال یہ خبر سامنے آنے کے بعد شوکت خانم اسپتال کی طرف سے اگلے دن اس کی تردید شائع کر دی گئی تھی اور موقف اختیار کیا گیا تھا کہ شوکت خانم کو ملنے والے تمام ملکی اور غیر ملکی عطیات کا باقاعدہ فائنینشیل ریکارڈ رکھا جاتا ہے، جن کا مقامی رولز کے مطابق باقاعدہ آڈٹ بھی کیا جاتا ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ عطیات کسی تیسری پارٹی کو منتقل کیے گئے یہ بالکل بے بنیاد اور غلط ہے۔ شوکت خانم کو ملنے والے تمام فنڈ صرف اور صرف شوکت خانم میموریل اسپتال کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جس کا مقصد کینسر کے مریضوں کو بہترین علاج کی سہولت فراہم کرنا ہے۔ پھر ہمارے پروگرام میں خود فخر دورانی نے بتایا کہ میرے پاس ان لوگوں کے جواب تحریری طور پر موجود ہیں جن کا حوالہ میں نے اپنی خبر میں دیا ہے اور میں کسی بھی پلیٹ فارم پر پیش کر سکتا ہوں۔ آپ نے تفصیلات بتائیں کہ کیسے جو شوکت خانم کے ڈونر تھے ان کو تحریک انصاف کے ڈونرز کے طور پر دکھا دیا گیا۔ آپ نے کہا آپ کے پاس ثبوت بھی موجود ہے اور ان افراد نے کہا بھی ہے کہ انہوں نے شوکت خانم کے لیے فنڈنگ کی تھی نہ کہ تحریک انصاف کے لیے، مگر اگلے دن شوکت خانم کی طرف سے اس کا باقاعدہ ریبرٹل آیا کہ جو شوکت خانم کے فنڈز ہیں وہ شوکت خانم کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کل وزیر اعظم نے آپ کی خبر کا حوالہ بھی دیا، تنقید بھی کی، لیگل کارروائی کی بھی بات کی۔ آپ قائم ہیں اپنی خبر پر، ثبوت ہیں آپ کے پاس؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جب جنوری میں یہ اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ جاری کی تو اس رپورٹ میں پی ٹی آئی نے ایک لسٹ جمع کرائی تھی 1400 سے زائد اپنے ڈونرز کی، جس میں پی ٹی آئی نے یہ کلیم کیا تھا کہ یہ ہمارے ڈونرز ہیں جنہوں نے پارٹی کو ڈونیشنز دیے تھے۔ جو $500 یا $1000 والے تھے ان سے رابطہ کیا اور ان تمام لوگوں کے جو ڈونرز نے جواب دیے وہ تمام تحریری طور پہ میرے پاس موجود ہیں، اور جب بھی پی ٹی آئی یا شوکت خانم اس کو چیلنج کرنے کی وہ کرے گی کسی بھی پلیٹ فارم پہ تو میں یہ پیش کروں گا۔ ایک سرپرائزنگ ہے کہ کیسے ایک پولیٹیکل پارٹی اس کو اپنی فورن فنڈنگ کو ڈائیورژن کے لیے استعمال کریے کہ شوکت خانم کا نام لیا جا رہا ہے۔ ہم نے آج بھی اپنی خبر میں یہ دوبارہ سے یہ کہا ہے کہ یہ خبر بیسیکلی پی ٹی آئی کی فورن فنڈنگ کے حوالے سے تھی اور اس لسٹ پہ بیس کر رہی ہے جو کہ پارٹی نے جمع کرائی ہے الیکشن کمیشن کو، نہ کہ شوکت خانم ہسپتال کی طرف سے یہ جمع کی گئی ہے۔
یہ سارے معاملات تحریک انصاف کو ملنے والے پارٹی فنڈز اور ان کی شفافیت کو مشکوک بناتے ہیں. خاص طور پر فائنینشیل ٹائمز کی حالیہ رپورٹ تحریک انصاف کی قیادت سے کئی معاملات پر وضاحت مانگتی ہے, اور اس کے لیے آج ہم نے پروگرام میں اور مختلف پروگرامز میں مسلسل دعوت دی ہے, مگر تحریک انصاف آنے کو تیار نہیں ہے. مگر ہمارے ساتھ سینئر صحافی اور تجزیہ کار مجیب الرحمان شامی صاحب اور عصمت شرازی صاحبہ موجود ہیں. کیا اس کے بعد عمران خان سب مان لیں گے جو بھی نتیجہ آیا, اور کیا الیکشن کے ہم واقعی قریب جا رہے ہیں؟ شامی صاحب اور عصمت شرازی صاحبہ بہت شکریہ مشورے میں جوائن کرنے کے لیے. شامی صاحب, کل وہ فیصلہ آنا ہے جو 8 سال سے نہیں آ رہا تھا. عمران خان صاحب نے بھرپور انداز میں کیمپین پہلے ہی کر دی ہے, پہلے ایک نیریٹو بنا دیا. 2 جو اسمبلیاں ہیں, پہلے پنجاب سے پھر خیبر پختونخوا سے قرارداد بھی منظور کرا دی الیکشن کمیشن کے خلاف, استعفے کا بھی مطالبہ کر دیا, اور جمعرات کو الیکشن کمیشن کے باہر آج احتجاج کا بھی اعلان کر دیا. مگر کل صبح فیصلہ آنے والا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ خطرات ہیں جس کا تحریک انصاف کو اندیشہ ہے جس کی وجہ سے یہ سب کیا ہے, یا کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو ذاتی طور پر تحریک انصاف کو بطور پارٹی ایک کوئی سروائیول کا مسئلہ ہو جائے اس فیصلے سے؟ دیکھیے, اندیشے تو موجود ہیں, اور اگر ایسا نہ ہوتا تو جب یہ کیس دائر ہوا تھا اسی وقت پی ٹی آئی کی اور عمران خان صاحب کی کوشش ہوتی کہ اس کی سماعت ہو جائے اور معاملہ جو ہے واضح ہو جائے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. لیکن آپ کو معلوم ہے 8 سال کے دوران کتنی درخواستیں دی گئی, کتنے وکیل بدلے گئے, کتنی عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹائے گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسی چیز ضرور موجود ہے جس کے بارے میں یہ کھٹکا ہے کہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے. تو اس لیے تاخیری حربے استعمال کرنے کے باوجود اب یہ گھڑی آ گئی کہ فیصلہ آنے والا ہے. اب جو ہوگا دیکھا جائے گا, اور جو احتجاج جو ہے, جو اس کی کال دی گئی ہے, جس طرح کمپین کی شروع کی گئی ہے الیکشن کمیشن کے خلاف, جو قراردادیں منظور کرائی جا رہی ہیں, اس سے تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ دینا ہے, اور اس کے بعد جو عدالتی فورم ہوں گے وہاں عمران خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کو اپنا مقدمہ لڑنا پڑے گا. احتجاج سے یا جلوسوں سے یا قراردادوں سے تو وہ گھڑی ٹلنے والی نہیں ہے. اسما, آپ بتائیے گا, آف دا ریکارڈ بھی کوئی پینک یا پریشانی ایسی نظر آتی ہے؟ کیونکہ جب حکومت جاری تھی تحریک انصاف کی, اس سے کوئی مہینہ پہلے تک پینک نہیں تھا, 15 دن پہلے تک بھی لگتا تھا کہ نہیں کہیں نہ کہیں سے معاملات طے پا جائیں گے, کچھ گارنٹیز مل گئی ہیں. مگر پھر دیکھا ہم نے کہ کیا ہوا. آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی پینک ہے, یا پھر ایک تسلی ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ آ نہیں سکتا, آ گیا تو چیلنج ہو جانا ہے, عدالت میں چیلنج کریں گے اور ہمیں ریلیف مل جانا ہے, یا کہیں نہ کہیں کوئی پینک ہے؟ بالکل شازے, پینک تو ہے, اور اس کی اطلاعات جو ہے وہ ملتی بھی رہی ہیں ہمیں, اور بلکہ یہاں تک کہ عمران خان صاحب نے ایک آئینی پوزیشن پہ جو شخصیت تھی اس کو بھی مجبور کیا کہ وہ لاہور جا کے ان سے ایک خفیہ ملاقات کی استدعا جو ہے وہ کریں. اور ہماری اطلاعات ہیں اس کے اوپر کہ چیف الیکشن کمشنر کے پاس وہ صاحب جو تھے وہ گئے بھی, اور انہوں نے کہا کہ ان کی خاطر مل لیا جائے. لیکن اس پہ چیف الیکشن کمشنر صاحب نے, جو ہمارے ذرائع بتاتے ہیں, انہوں نے کہا کہ اگر وہ ملنا چاہتے ہیں تو وہ آ کے الیکشن کمیشن میں ملیں, اور ان سے وہ ان کے دروازے اس کے اوپر کھلے ہیں. لیکن پھر جب وہ تیار نہیں ہوئے تو ایک پوری باقاعدہ ایک منظم مہم جو تھی وہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف جو ہے وہ لانچ کر دی گئی. تو ایک خوف موجود ہے تحریک انصاف کے جو کیمپس ہیں ان کے اندر, ان کی جماعت کے اندر اور ان کے سربراہ کے اندر, کیونکہ یہ صرف ایک معاملہ یہ نہیں ہوگا کہ وہ رقم ضبط کر دی جائے گی قانون کے تحت, یا یہ کہ تحلیل کر دی جائے گی پاکستان تحریک انصاف, یا یہ کہ ان کا سائن جو کہ بلہ ہے وہ لے لیا جائے گا واپس, بلکہ ایک بہت اہم جو ایک اخلاقی سوال ہے وہ بھی اٹھا دیا جائے گا. کیونکہ بیرون ملک سے جو فنڈنگ ہوئی ہے اس کے ثبوت اگر سامنے آ جاتے ہیں, اور اگر فیصلے میں ثابت ہو جاتا ہے, جو کہ محفوظ فیصلہ ہے, اور کل سنایا جائے گا کہ وہ ممنوع فنڈنگ جو تھی وہ مختلف ممالک سے لی گئی, اور فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری آپ دیکھ لیں کہ اس کی ابھی تک کوئی ریبٹل نہیں گئی ہے, اس کے اوپر کوئی لیگل نوٹس ابھی تک نہیں گیا, بلکہ یہاں تک کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے عارف نقوی صاحب کو فیور کیا ہے, ان کے فیور میں بات کی ہے, ان کو کہا ہے کہ وہ ان کا کیا قصور, وہ تو پاکستان کے لیے کام کر رہے تھے وغیرہ وغیرہ, ان کا ڈیفینس جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے. تو یہ ایک سب سے اہم سوال یہ ہے کہ یہ سارا دباؤ جو کہ چیف الیکشن کمشنر کے اوپر اور الیکشن کمیشن کے اوپر تھا, اس کی وجہ وہ خوف, وہ ایک طرح سے پینکی تھی جو کہ ان کی جماعت کے اندر تھی کہ فیصلہ اگر آ گیا ممنوع فنڈنگ کے حوالے سے, اگر آ جائے اور آ گیا تو ان کے اوپر ایک بہت اہم جو ہے وہ سوال اٹھ جائے گا, اس سے پہلے جو صداقت اور امانت پہ نہیں اٹھا تھا. شامی صاحب, ظاہر سال ہر سال میں آپ نے تو اپنی صحافت میں بہت سی حکومتوں کو گرتے دیکھا ہے,
چاہے وہ 90 کی دہائی میں ہو، محترمہ بے نظیر بھٹو کی، نواز شریف صاحب کی، اس سے پہلے بھٹو صاحب کی، اس کے بعد ہم نے دیکھا نواز شریف صاحب کا ڈسکوالیفائی ہونا، مگر پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جب عمران خان صاحب کو ہٹایا گیا تو پھر وہ سب سے مختلف تھا رویہ، اور کس طریقے سے انہوں نے ایسی کیمپین بنائی کہ سب کو پریشان کر کے رکھ دیا، جو حکومت میں آئے انہیں بھی، جو اداروں میں تھے انہیں بھی۔ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا ایڈورس فیصلہ جس کا عمران خان صاحب خود اپنے جلسوں میں کہہ چکے ہیں کہ ہم اس طرح گیم سے باہر نہ کرنے کی کوشش کرنا، یہ کوئی سٹیبلٹی لا سکتا ہے؟ عمران خان ایسے قبول کر لیں گے یا وہ ایک طوفان ہی لے کے آئے گا عمران خان صاحب کی طرف سے بھی؟ دیکھیے اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو قرارداد عدم اعتماد آئی وہ ایک آئینی راستہ تھا اور آئینی راستے سے ان کو نکالا گیا، لیکن جس طرح انہوں نے ریزسٹ کیا، جو احتجاج منظم کیا اور جس طرح اپنے حامی جو ہیں ان کو کھڑا کیا، وہ تو انپریسیڈنٹڈ ہے۔ اس سے پہلے جو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت جو تھی وہ جب برطرف ہوئی تھی تو اس وقت جب فاروق لغاری نے کی تھی حکومت برطرف، اس وقت وہ ایک جلوس نکلے تھے، یا اللہ یا رسول بے نظیر بے قصور، لیکن اس میں بھی ایک یعنی لجاجت تھی، معذرت تھی، لیکن جو خان صاحب نے تو للکارا ہے، اپنے حامیوں کو ابھارا ہے اور پچھاڑا ہے اپنے حریفوں کو، اور ان کو کچھ سوچنے پہ مجبور کیا۔ جو طاقتور حلقے ہیں ان کو انہوں نے ان کا لحاظ نہیں کیا، ان کو انہوں نے کمزور کرنے کی پوری کوشش کی ہے، تو اس کا تو کریڈٹ آپ ان کو دیں گے۔ اب جب یہ فیصلہ آئے گا الیکشن کمیشن کا، اگر وہ مخالف آیا ان کے، تو پھر اس کو کیا کریں گے؟ پھر میرا خیال مشکل ہوگا، پھر ہنگاموں سے، مظاہروں سے، جلسوں سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا، مسئلہ تو پھر عدالتی فورم پر ہی حل ہوگا اور اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں، میں تو ان کو داد دیتا ہوں، حالانکہ یہ جوڈیشل افسر نہیں ہے، یہ کوئی ریٹائرڈ جج نہیں ہے، یہ انتظامی افسر رہے ہیں، بیوروکریسی کا حصہ ہے، لیکن جس ثابت قدمی سے اور جس ہمت کے ساتھ انہوں نے اپنے فرائض ادا کیے ہیں، پہلے ڈسکا کا انتخاب جو تھا، جس طرح اس کے بارے میں رپورٹ مرتب ہوئی، پھر اب جو وہ گھبرائے نہیں ہیں، پیچھے نہیں ہٹے ہیں، استعفیٰ نہیں دے گئے ہیں، وہ اپنی جگہ کھڑے رہے ہیں، اور کل وہ اپنا فیصلہ سنا دیں گے۔ اور عمران خان صاحب کی تو پوری کوشش تھی اتنا دباؤ ڈالا جائے کہ وہ خود چھوڑ کے بھاگ جائے میدان۔ اگر کوئی اور شخص ہوتا تو وہ شاید بھاگ چکا ہوتا، لیکن یہ تو ہمت ہے ان کی، وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کو بھی سمجھنا چاہیے کہ جو رستہ قانون کا ہے، جو آئین کا ہے، وہ انہیں اختیار کرنا پڑے گا، اور اگر ان کے خلاف فیصلہ آیا تو صرف مظاہروں سے کام نہیں چلے گا۔ اور اسما، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کم از کم پی ڈی ایم عمران خان صاحب کے نیریٹو کے آگے کچھ نہیں کر پائی ہے۔ حکومت میں آ گئے، بائی الیکشن میں عمران خان صاحب نے ظاہر اپنے نیریٹو کے ذریعے انہیں بہت ہی ٹف ٹائم دیا، پنجاب ان سے واپس لے لیا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی بیانیہ ہو، پاکستان کی عسکری قیادت کہتی رہی کوئی سازش نہیں ہے، پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ نے فیصلے میں کہہ دیا کوئی سازش نہیں ہے، مگر عمران خان نے کنٹینیو کیا اس بات سے کہ سازش ہے۔ آج بھی تقریر میں وہ یہی کہہ رہے تھے۔ انہوں نے اپنی پارٹی کے ذریعے پرویز الہی کے لیے جا کے ووٹ مانگ لیا، جن کو ڈاکو کہتے تھے، مگر پی ڈی ایم ان کا مقابلہ نہیں کر سکی نیریٹو بنانے میں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طریقے سے گیم کو آؤٹ کیا تو کوئی اسٹیبلٹی انہیں مل جانی ہے؟ یہ مقابلہ کر پائیں گے عمران خان صاحب جو نیا بیانیہ بنائیں گے، یا پھر ایک ڈینٹ پڑے گا پی ٹی آئی کے لیے؟ جی دیکھیے، عمران خان صاحب تو بیانیہ بنانے میں ان کا تو کوئی ثانی نہیں ہے، یا جس طرح سے ان کی حمایت رہی ہے، جس طرح سے ان کو سپورٹ ملتی رہی ہے، وہ بے شک اداروں کی طرف سے ہو یا دیگر، وہ بھی انپریسیڈنٹڈ رہی ہے جب وہ حکومت میں تھے، اور جب نہیں تھے تو بھی آپ دیکھیں کہ ان کو 3 مہینے کا ایک ٹائم پیریڈ ملا، جس کے بعد پھر انتخابات ہوئے اور اس میں ان کو فتح بھی حاصل ہوئی۔ وہ پورا وقت ان کو ٹیلی ویژن کے اوپر پورا وقت ملا ہے، ان کو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ملے ہیں، ان کو ایک سپورٹ کے لیے، جلسے جلوس کے لیے، احتجاج کے لیے، اور جس طرح سے وہ اپنا نیریٹو بتاتے ہیں، پھیلاتے ہیں، بناتے ہیں اور اس کے اوپر ڈٹے رہتے ہیں، اس کے لیے ان کو پورا وقت ملا۔ کوئی قدغن کسی قسم کی کوئی رکاوٹ ان کے سامنے نہیں آئی ہے۔ لیکن یہ جو مورل اتھارٹی ہے جس کے اوپر سوالات ہیں کہ آپ نے مختلف ممالک سے فنڈنگ لی، چھپایا اور ایفیڈیوٹ کے اوپر لکھ کے دیا کہ یہ فنڈنگ جو تھی وہ بالکل جائز ذرائع سے آئی ہے سامنے، اگر یہ ہوتی ہے تو 62(1)(f) جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہم نے نواز شریف صاحب کے
सिलसिले में देखा कि तनख्वाह छुपाने या कामा छुपाने के हवाले से उनके ऊपर लगी, तो वो यहाँ के ऊपर भी वैलिड हो जाएगी। लेकिन क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज लेड गवर्नमेंट जो है वो इस तरफ लेके जाएगी इस मामले को, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस मामले को लेके जाएगी? अगर ऐसा होता है तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि खुद कैबिनेट या गवर्नमेंट जो है वो क्या इसके बाद इकदाम करती है, और फिर पूरी तरह से गेंद वफाकी काबीना और पीडीएम के कोर्ट में होगी कि वो अब तक जो बातें कर रहे थे उसको किस तरह से एक्सरसाइज करते हैं, और क्या वो उस नैरेटिव को लेके आगे चल पाएंगे। अगर वो कामयाब होते हैं इस सिलसिले के अंदर, तो ये तो अभी तक तो वो बहुत इस मामले के अंदर कमज़ोर हैं। हो सकता है कि कोई उनको भी इस मामले के ऊपर जो है एक तरह से उस नैरेटिव को बनाने में कोई सपोर्ट मिल जाए, या वो उनको भी उस जो कदगने जो खुद कहते हैं, पीडीएम की पार्टीज़ कहती हैं वो कि हमारे हाथ पांव बांध दिए गए थे, तो उनको ये बताना पड़ेगा कि उनके हाथ पांव किसने बांधे थे और अब जब खुलेंगे तो वो कौन खोलेगा। तो नैरेटिव बनाने के लिए वो जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं कि उनको मिले, उसके लिए हो सकता है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो एग्रेसिव पॉलिटिक्स करे। हो सकता है नवाज शरीफ साहब वतन वापस जल्दी आ जाएं, और हो सकता है कि वो इस सारी चीज़ को लेके आगे चलें, और वही मॉरल ग्राउंड जिनके ऊपर पीएमएलएन को जो है वो पीछे धकेला गया था, उन्हीं के ऊपर जो है वो इमरान खान साहब के खिलाफ जो है वो तहरीक चला सके। ये सारे वो सियासी पॉइंट स्कोरिंग होगी जिसके ऊपर उनको काम करना होगा, और हो सकता है कि पीडीएम जो है इसको आगे लेके एक मौक़िफ़ बना के आगे जाए। लेकिन सरे दस्त ऐसे नज़र आता है कि इमरान खान साहब हर बहरान से निकल पाए हैं और निकलते रहे हैं, और हो सकता है कि इस बहरान से भी वो निकल पाएँ और निकल सकते हैं। शामी साहब ये बताइएगा कि ये इतलात हैं कि नवाज शरीफ साहब के वापस आने की, फिर अक्टूबर में इलेक्शन की भी, इमरान खान साहब ने भी अचानक फौरी इलेक्शन का मुतालबा छोड़ दिया है। वो ये बात करते हैं कि जी ट्रांसपेरेंट हो, इलेक्शन कमीशन मुस्तफ़ी हो। पीडीएम ने भी कह दिया कि अगस्त 2023 तक हम रहेंगे। तो ये जो अक्टूबर में इलेक्शन का मामला और नवाज शरीफ साहब की वापसी का मामला, इसमें आपको लगता है कि कुछ ना कुछ सदाकत हो सकती है, ऐसा कुछ हो सकता है? देखिए, नवाज शरीफ साहब को अगर अपनी सियासत और मुस्लिम लीग नून की सियासत बचानी है तो फिर उन्हें वापस आना पड़ेगा। अगर जेल जाना पड़े तो जेल जाएं, और ज़मानत होती है तो ज़मानत कराएं, नहीं होती है तो जेल में रहें, लेकिन उनको वापस आना पड़ेगा। अगर वापस नहीं आएंगे तो जो नुकसान होगा उसकी फिर तलाफी नहीं हो सकेगी। देखिए, इमरान खान जो हैं उनको वो टफ टाइम दे सकते हैं। नवाज शरीफ जेल में रहकर भी एक अपने हामियों के लिए ताकत का ज़रिया बन जाएंगे, और अगर वो जेल से बाहर हुए तो फिर भी एक तवाना आवाज़ उनकी होगी। और इमरान खान साहब जो हैं उनको भी ये बात मद्देनज़र रखनी चाहिए, भुट्टो जैसा लीडर जो है वो तख्ता दार पे चढ़ गया, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो नाअहल करार पाए, और तमाम तर उनकी ताकत के बावजूद और उनकी सियासी जमात की अहमियत और हैसियत के बावजूद कानून ने अपना रास्ता बनाया और उनको रास्ते से हटना पड़ा। तो अगर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ वर्डिक्ट आता है तो उसके कानूनी तकाज़े उनको पूरा करने पड़ेंगे। उनकी जितनी भी ताकत हो, जितनी भी सलाहियत हो, जो भी रजिस्ट करने का जज्बा उनके अंदर हो, उनको रास्ता जो है वो कानून का रास्ता, कानून को ताक़ुब करेगा और वो उनको नहीं छोड़ेगा। ये उस वक्त यानी ऐसा मुमकिन नहीं होगा कि इमरान खान साहब जो हैं वो उसको झाका दे के पंजाबी मुहावरे के मुताबिक आगे निकल जाए। अस्मा, क्विकली आप भी बताइएगा, आपको लगता है कि अक्टूबर में फिर भी इलेक्शन की पॉसिबिलिटी है, या अगले साल हम इलेक्शन के लिए जा रहे हैं? जी देखिए, जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसने तो एक फ़ैसला कर लिया है कि अगर उनको घर भिजवाया जाएगा तो वो चले जाएंगे, उस सूरत में इलेक्शन करवा दे, वरना वो खुद मैदान खाली छोड़ के इलेक्शंस की तरफ नहीं बढ़ेंगे। तो या तो एक तो ये फ़ैसला है, दूसरी तरफ इमरान खान साहब इस बात के ऊपर अड़ गए हैं कि उनको अक्टूबर में इलेक्शन चाहिए ही चाहिए। तो अब इस दोनों सूरतों के बीच में आपकी एक मईशत खड़ी है, उस मईशत से जो भी निमटने के लिए तैयार होगा वो आगे आ सकता है। वो कौन हो सकता है ये इसके ऊपर मेरा ख्याल है कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है, लेकिन हुक्मरान इत्तेहाद इस मामले के ऊपर क्लियर है कि हमने इमरान खान साहब की जो डिक्टेशंस हैं उसके ऊपर नहीं चलना। अब देखना है कि जो ताकतवर हल्के हैं वो भी वो डिक्टेशंस मानते हैं, सरनिगू खम करते हैं, या इसके बाद जो है वो अपना या फिर इस मामले को यूं ही लेके जाते हैं कि हुक्मरान इत्तेहाद जो है वो इसी तरह से अपने वक्त पर इलेक्शन कराए और आईनी मुद्दत करे। लेकिन ये मामला आगे जाके बहुत ज़्यादा गंभीर हो सकता है, और खुदा न खास्ता कहीं किसी तरीके से किसी और चीज़ की तरफ ना बढ़ा जाए जिसका कि शुबा मौजूद है। बहुत शुक्रिया, गुफ्तगू आपने सुनी। कल सुबह 10 बजे फैसला आना है। फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी ने अलग से इमरान खान के लिए सवालात
کھڑے کر دیے ہیں اور عمران خان نے اپنے انٹرویو میں فائنینشیل ٹائمز میں شائع ہونے والی حقائق کی تردید تو نہیں کی ہے، لیکن عارف نقوی کا دفاع ضرور کیا ہے، جیسا کہ وہ اپنے قریبی افراد پر الزامات لگنے کے بعد کرتے ہیں۔ تاہم اپنے مخالفین کے لیے عمران خان نے بالکل الگ ایک اسٹینڈرڈ سیٹ کیا ہوا ہے۔ ان پر الزامات بھی ہوں تو عمران خان ایسے بیان کرتے ہیں جیسے یہ الزامات ثابت ہو چکے ہیں۔ دیکھیے عمران خان نے فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ پر عارف نقوی کا کیسے دفاع کیا۔ عارف نقوی ایک پاکستان کا وہ سمجھیں کہ وہ ٹیلنٹ تھا فائنینشیل ورلڈ کے اندر جو جتنا وہ اوپر جاتا رہتا اس نے ہمیں فائدہ پہنچانا تھا۔ میں اسے 20-25 سال سے جانتا ہوں عارف نقوی کو۔ عارف نقوی کی بہت ٹریجڈی ہے، اس کے اوپر ابھی الزام لگے ہوئے ہیں، ابھی اس کا عدالت میں کیس نہیں چلا۔ یو ایس ایکسٹریڈیشن مانگ رہے ہیں، بی سی سی آئی سے سملر کیس ہے کیونکہ یہ پروب یو ایس سے شروع ہوئی۔ میرا دل کہتا ہے کہ دیکھیں یہ اتنی تیزی سے اوپر جا رہا تھا، مجھے ہماری آنکھوں کے سامنے بی سی سی آئی ختم ہوا، دنیا کا ٹاپ بینک بن رہا تھا۔ مجھے ابھی بھی یاد ہے ہر جگہ پاکستانیوں کو نوکری ملی ہوئی تھی، دنیا میں بی سی سی آئی کی برانچز تھی۔ تھوڑے سے منی لانڈرنگ کا ہوا اور سارا بینک بیٹھ گیا، ان کے پاس ایسٹ بھی تھے۔ اب عارف نقوی کا بھی جہاں تک میں جانتا ہوں کوئی لاس کسی کو نہیں ہوا، پیسے سب کو مل گئے ہیں۔ کوئی اس پہ irregularity ہے جو انہوں نے کہا کہ جس کی وجہ سے اب سے کچھ دن پہلے جب سابق خاتون اول بشرا بی بی کی دوست فرا بی بی کا کیس آیا تو اس کا بھی عمران خان نے بھرپور دفاع کیا۔ یہ کہا گیا جی اس کی دولت میں 3 سال میں بڑا اضافہ ہے۔ آپ صرف یہ چیک کر لیں کہ ریل اسٹیٹ میں پچھلے 3 سال میں جو پیسہ بنا ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں بنا۔ ریل اسٹیٹ کے اندر جس طرح کا پیسہ آیا ہے، یہ ذرا جتنے بھی ریل اسٹیٹ کے لوگ ہیں ان سے ذرا پوچھیں تو صحیح کہ ان کی دولت میں کتنا اضافہ ہوا ہے، تو یہ کوئی کرائم تو نہیں ہے۔ اور کچھ عرصہ پہلے تک جہانگیر ترین عمران خان کے سب سے قریبی ساتھی ہوا کرتے تھے اور 2017 میں انہیں سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا تو عمران خان نے جہانگیر ترین کا دفاع کیا، یہاں تک کہ جہانگیر ترین پر جو انسائیڈر ٹریڈنگ کا الزام لگا جس میں انہوں نے پیسے بھی SCCP کو واپس کیے تو عمران خان نے اس کا بھی دفاع کیا۔ ٹریڈنگ پیسے بنانے کا ایک آسان طریقہ ہے ان لوگوں کا جو اسٹاک مارکیٹ میں تو مجھے یہ بتائیں کہ پھر عدالت نے کیوں نہیں کچھ کہا؟ ظاہر ہے انہوں نے واپس کر دیے پیسے، تو ان کو فارغ کر دیا نا جی۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ انسائیڈر ٹریڈنگ کے اوپر کامنٹ کیا انہوں نے کہ ان کو کیسے ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے جو آدمی انسائیڈر ٹریڈنگ کا جس کی سزا۔ جہانگیر ترین کا بڑا ویلڈ ایکسپلینیشن تھا اور انہوں نے میں نے تو اس کے اوپر تو نہیں نکالا نا، عدالت نے تو ٹرسٹ کی انٹرپریٹیشن پہ نکالا ہے، میں تو اس کی بات کر رہا ہوں۔ سر مسئلہ یہ جو آپ کی پارٹی کا منشور کہتا ہے وہ سورسز آف کون شیل بی سلیکٹڈ اور نامینیشن ایز پارٹی کینڈیڈیٹس کون ہوں گے جس کے سورس آف انکم اینڈ ویلتھ آر ناٹ بیسڈ آن کرپشن۔ انسائیڈر ٹریڈنگ کرپشن ہے یا نہیں؟ بٹ ہی دیکھو کیا اس نے اسے فائدہ اٹھایا ہے؟ ظاہر ہے فائدہ اٹھایا سر، دیٹس واٹ اسے پیسے واپس کر دیے۔ آپ تو وہ آرگومنٹ دے رہے ہیں جو اللہ جنت نصیب کرے امین فہیم صاحب دیتے تھے کہ میرے اکاؤنٹ میں 4 کروڑ آیا NICL کے، میرا کسی نے اکاؤنٹ پکڑ لیا میرے پیسے واپس کر دیا۔ Will that be the same? Let's not go into it. ترین صاحب کی باری you don't want to go into it. I know you like him. I know you like him a lot. اور وہ آپ کی پارٹی کے بڑا امپورٹنٹ حصہ ہے، پر یہ ریالٹیز اور فیکٹس ہیں کیسز کے۔ عدالت نے اس میں کامنٹ کیا ہے۔ میں دیکھو میں نے تو صرف جو پڑھا ہے سر، جو میں آنیسٹلی اس کے اوپر نہیں، میں نے ڈیٹیل۔ عمران خان کا سیاسی سفر یہ بتاتا ہے کہ جب کوئی ان کا مخالف ہوتا ہے تو وہ خود الزام لگاتے ہیں، پھر خود ملزم کو مجرم کے طور پر پیش کرتے ہیں، اور جب کوئی ان کے ساتھ ہوتا ہے تو اس پر بڑے سے بڑا الزام بھی عمران خان نظر انداز کر جاتے ہیں، الٹا اس کا دفاع کرتے ہیں۔ عمران خان کا یہ موقف بھی رہا ہے کہ ان کی 26 سالہ سیاسی جدوجہد شروع سے ہی نواز شریف اور آصف زرداری کی کرپشن کے خلاف رہی ہے، موروثی سیاست کے خلاف رہی ہے، 30 سال سے ملک پر حکمرانی کرنے والوں کے خلاف رہی ہے، اور اب وہ گزشتہ 30 سال میں سب سے زیادہ حکومت میں رہنے والے اور موروثی سیاست کرنے والے پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ بننے پر خوشیاں منا رہے ہیں۔ پہلے وزیر اعلیٰ کو ڈاکو کہتے تھے، پرویز الہی کو ڈاکو کہتے تھے، مگر اب کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ ہزاروں شہریوں اور بچوں کو قتل کرنے والی کالعدم تحریک طالبان پاکستان سے بھی بات کر سکتے ہیں، مگر پیپلز پارٹی نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان سے بات نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کی 26 سالہ جدوجہد ہی ان کے خلاف ہے۔ وہ مخالفین کے خلاف مذہب اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کا سہارا لے کر بیانیاں بنا رہے ہیں۔ میری کوئی کسی سے دشمنی نہیں ہے، یہ مجھے کئی صحافی بھی کہتے ہیں عمران صاحب آپ ان سے کیوں نہیں بات چیت کرتے؟ آپ بات ہی نہیں کرتے۔ بات چیت سب سے کرتا ہے پولیٹیشین، طالبان ہیں، TTP ہے، ان سے بھی بات کرنے کے لیے ہم تیار۔ بلوچستان کے اندر جو سیپریٹسٹ ہیں ان سے بھی بات کر سکتے ہیں، سندھ میں جو کہتے ہیں سدھو دیش، ان سے بھی سب سے بات کر سکتے ہیں۔ جس دن آپ چوروں کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں آپ کا معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا اگر آپ کے گھر کا کوئی ڈاکہ مار لے اور آپ کہیں جی آپ اس سے بات کریں، آپ کیوں نہیں بیٹھ کے بات چیت کر دیتے؟ تو وہ تو سارے ڈاکے مارنے شروع ہو جائیں گے۔ سارے خوشحال ملکوں کے اندر ایک چیز ہے،
कोई कानून से ऊपर कोई इंसान नहीं है। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 साल पहले तकरीबन ये कह दिया था कि अगर तुमने तबाह होना है तो ताकतवर डाकुओं को छोड़ दो और कमज़ोर को पकड़ो, और ये हमारा इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज है। इमरान खान कल-ए-दम तहरीक तालिबान पाकिस्तान जैसी दहशतगर्द तंजीम से भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, जो मुल्क में दहशतगर्दी की अलामत है। हज़ारों बेगुनाह पाकिस्तानियों की जानें ले चुकी है, हमारे मर्द, ख़वातीन, बच्चे, फ़ौजी सब शहीद कर चुकी है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने 80,000 से ज़ायद जानों का नुकसान किया है। मुल्क की मईशत तबाह हुई है। पाकिस्तान का $100 बिलियन का नुकसान हो चुका है। पाकिस्तान बैनुल अक़वामी क्रिकेट की मेज़बानी से महरूम हुआ, मगर साबिक़ वज़ीर आज़म उनसे मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन मुल्क की सियासी क़यादत से बात तक नहीं करना चाहते, जिन पर उन्होंने ही इल्ज़ामात लगाए हैं और साबित भी नहीं किए हैं, और अपने इस काम को जिहाद का नाम दे रहे हैं, हक़ व बातिल की जंग कह रहे हैं और मज़हब का इस्तेमाल कर रहे हैं। मगर इमरान खान का माज़ी ये बताता है कि जहाँ फ़ायदा हो वो किसी से भी बातचीत करने के लिए तैयार हो जाते हैं। MQM के बारे में माजी में उनके क्या ख्यालात थे, मगर बाद में उनकी अपनी हुकूमत में उन्हें शामिल किया और अब उनसे दोबारा भी नाराज़ हो गए हैं, क्योंकि MQM ने उनका साथ नहीं दिया। इसके अलावा एक वक्त ऐसा भी था कि जब इमरान खान नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस का दिफा किया करते थे, पीपल्स पार्टी नून लीग और मौलाना फजल रहमान के साथ खड़े थे। मौलाना फजल रहमान को 2002 में वजारत उज़्मा का वोट दे चुके हैं और परवेज़ इलाही को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू और इस्टेब्लिशमेंट का साथी करार दे चुके हैं। मुल्क की तबाही का जिम्मेदार कहते रहे हैं और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की तारीफ़ें करते रहे हैं। मगर अब उसी परवेज़ इलाही को इमरान खान ने पंजाब का वज़ीर आला बना दिया है, और वो भी काफ लीग के सिर्फ 10 वोटों की बुनियाद पर और अपनी जमात की अक्सरियत को नज़रअंदाज करके बनाया है। देखिए, माजी में इमरान खान परवेज़ इलाही के मुतालिक क्या राय रखते थे और अपनी करप्शन छुपाने के लिए आर्मी चीफ के साए में रहने का कैसे इल्ज़ाम लगाते थे। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही से पूछना चाहता हूँ कि जब एक आर्मी चीफ जलसे कर रहा है तो उसकी वो पॉलिटिक्स नहीं नज़र आ रही, उसको इसलिए नहीं नज़र आ रही कि इनकी सारी जो पॉलिटिक्स है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ है, और इनकी इसलिए पॉलिटिक्स इस्टेब्लिशमेंट के साथ है कि इन्होंने जो दौलत और करप्शन के पैसा बनाया हुआ है वो तभी बच सकता है कि अगर ये आर्मी के साए के अंदर रहें और एक डिक्टेटर के साथ हिमायत करें। एक फौजी आमिर है, वो वाजे कर चुका है कि वो पाकिस्तान में पावर नहीं छोड़ने के लिए तैयार। मीनारे पाकिस्तान के अंदर जो जलसा हुआ, वहाँ परवेज़ इलाही ने कहा कि जनरल साहब इस बारी नहीं, अगली बारी भी हम आपको वर्दी में एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। तो ये तो वाजे है कि इन्होंने छोड़ना नहीं है। मैं समझता हूँ कि जो जनरल मुशर्रफ के हिमायती थे ये कोलैबोरेटर्स थे, इन्होंने पाकिस्तान की बर्बादी में पूरी तरह कोलैबोरेट किया। आपने पाकिस्तान में लोटा कल्चर देख चुके हैं आप कि सारी की सारी पार्टी इधर से उधर डामाडोल जा रही है, कोई इधर जा रहा है, कोई उधर जा रहा है। इनके पेट्रियट्स निकला है, उधर से पूरी काफली नून के अंदर से निकलाई पावर की ना। अब फिर अभी जनरल मुशर्रफ हिलेंगे, अभी आप देखना और हरकत होगी। परवेज़ इलाही जो इस पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, क्या जनरल मुशर्रफ को नहीं पता कि चौधरी परवेज़ इलाही एक डाकू है? और फिर 2018 के इंतखाबात के बाद काफ लीग को इत्तेहादी बनाने पर जब इमरान खान से ये सवाल हुआ कि आप तो परवेज़ इलाही को सबसे बड़ा डाकू कहते थे, तो उन्होंने जवाब दिया कि कोई और बात करें। काफ लीग के हवाले से आप ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। परवेज़ इलाही को आपने पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहा और उसके बाद उनको कोलिशन में डाल दिया, ये कॉम्प्रोमाइज़ था? चले और बात करें, हर सवाल का जवाब। चले ठीक। और आज ये वक्त है कि परवेज़ इलाही पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के वज़ीर आला हैं और इमरान खान के वज़ीर आला हैं। मगर दिलचस्प बात यह भी है कि सिर्फ इमरान खान ही परवेज़ इलाही पर इस्टेब्लिशमेंट से मदद लेने या हिमायत लेने का इल्ज़ाम नहीं लगाते रहे हैं, बल्कि ख़ुद परवेज़ इलाही ने भी इमरान खान पर सिर्फ 4 माह पहले ये इल्ज़ाम लगाया था कि इस्टेब्लिशमेंट उनकी नेपियाँ बदलती रही। सीखने का मौका नहीं फिर मिला ही नहीं। कोई बच्चा सीखेगा तो चलेगा, तो नीचे उतारोगे तो सीखेगा ना। नापियाँ बदलते रहना सारी जिंदगी। तो नापियाँ बदली गई हैं 3.5 साल, तो और क्या? अब क्यों नहीं बदली जा रही? अब क्यों नहीं फिर नापी बदली जा रही? नापी भी महंगी हो गई है महंगाई की वजह से। ठीक है, अब नापी महंगी हो गई है, बोझ बढ़ गया है। सिर्फ यही नहीं, आज इमरान खान कह रहे हैं कि वो 26 साल से नवाज शरीफ के खिलाफ लड़ रहे हैं, उनकी करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन परवेज़ मुशर्रफ के दौर में इमरान खान ये कहते रहे हैं कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई है और मुशर्रफ के नीचे नवाज शरीफ को कभी इंसाफ नहीं मिल सकता। जनरल मुशर्रफ के नीचे नवाज शरीफ को कभी भी इंसाफ नहीं मिल सकता था। यहाँ तारीख है पाकिस्तान की कि मिलिट्री डिक्टेटर छोड़ें, जो डेमोक्रेट्स हैं उनके नीचे ऑपोजिशन को इंसाफ नहीं मिलता। और दूसरी चीज, जो भी उनके ऊपर केसेस किए जा रहे थे जनरल मुशर्रफ से, क्योंकि जनरल मुशर्रफ एक उनका वेस्टेड इंटरेस्ट था कि नवाज शरीफ किसी तरह डिस्क्वालीफाई हो, क्योंकि वो उन्होंने पावर लेनी थी। तो उन्होंने तो नवाज शरीफ को तो ये चीज होगी कि उसको यहाँ इस मुल्क के अंदर ना इंसाफ मिल सकता है और वो जेल में
ظاہر ہے کیا سرکمسٹانسز ہوں گے ہم نہیں جانتے, تو ڈیل کر کے گئے بھی ہوں گے, لیکن اس ڈیل کی اہمیت اس لیے نہیں ہوگی کہ ان سرکمسٹانسز میں He was not a free agent. He wasn't a free agent. It's like میں ٹارچر سے آپ سے جو بھی لے لوں, اور ٹارچر could be mental or anything. It does not stand in a court of law. لیکن معاملہ یہاں تک بھی محدود نہیں ہے. عمران خان نواز شریف کو حقیقی جمہوریت کے لیے جد و جہد کرنے والا سیاستدان قرار دیتے رہے. شہباز شریف کی آرگنائزیشنل صلاحیتوں کی تعریفیں کرتے تھے, اور نواز شریف سے یہ بھی کہتے تھے کہ پرویز مشرف نے نون لیگ کے 2 نمبر لوٹے قاف لیگ میں ڈال کر ان پر مہربانی کی ہے. آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ آج ہمارے مینشن میں آئے, کی ٹیم آئی. آپ میاں شہباز شریف صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں, اور ماشاءاللہ بھی آپ کی آرگنائزیشنل سکلز بھی ہم نے دیکھ لی ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں اپنی تقریر پہلے شروع کرتا ہوں میاں محمد نواز شریف کو مبارک دیتا ہوں کہ انہوں نے جو APC میں کامیابی حاصل کی, اور وہ کامیابی یہ تھی کہ انہوں نے پاکستان میں ایک حقیقی جمہوریت کے لیے جو جدوجہد کرنے کے لیے جماعتیں تھیں ان سب کو اکٹھا کر دیا. اور ویسے میاں صاحب آپ کو ایک میں بات کہہ دوں کہ جنرل مشرف آپ پہ کافی مہربان رہا ہے. وہ مہربان ایسے رہا ہے کہ اس نے آپ کی پارٹی کے سارے 2 نمبر لوٹوں کو اٹھا کے کاف لیگ میں ڈال دیا. یعنی کہ اس نے وہ کام کیا آپ کی پارٹی کے لیے جو آپ خود بھی نہیں کر سکتے, آپ کی پارٹی کو صاف کر. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ جنرل مشرف نے نیب کو استعمال کر کے کرپٹ لوگوں سے کمپرومائز کر کے قاف لیگ بنائی. جنرل مشرف نے کرپشن کے اوپر ہاتھ ہولہ اس لیے نہیں کیا, انہوں نے نیب کو استعمال کیا ایک پارٹی بنانے میں. انہوں نے نیب کو اس لیے نہیں استعمال کیا کرپشن ختم کرنے میں. انہوں نے یہ جو کمپرومائز کی کرپشن کرپٹ لوگوں سے پاور میں آنے کے لیے جو ہر کوئی کرتا ہے. بعد میں سیاست کی نظر ہو گیا نا مشرف صاحب. نہیں تو سیاست کی تو شروع میں بھی نظر, جب نیب نے بہت بڑا ہاتھ تھا نیب کا کاف لیگ بنانے میں. مگر پھر پرویز الہی نے الزام لگایا کہ اسی قاف لیگ کو توڑنے میں جنرل پاشا نے کردار ادا کیا اور ان کے اراکین کو تحریک انصاف میں شامل کیا. جو الیکشن ہوا تھا ٹھیک, اس میں ہمارے کافی لوگ, بلکہ ہم نے شکایت بھی کی کیانی صاحب کو جی کہ یہ پاشا صاحب ہمارے بندے توڑ رہے ہیں. تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں آپ کے بندے خود جا رہے ہیں. تو ہم نے کہا نہیں جی نہیں, ہمارے پاس تو ثبوت ہے کہ یہ فون کرتے ہیں. تو یہ 2010 تھا, 2010 میں, ہاں 2010 میں. پھر کیانی صاحب نے پاشا صاحب کو فون کیا کہ بھائی ان کو آپ بلائیں کھانے پہ, وہ یہ بہت زیادہ ایجیٹیٹ کر رہے ہیں جی کہ یہ ہو رہا ہے ان کی پارٹی کے ساتھ. تو انہوں نے بلایا ہمیں, گئے ان کے پاس, باتوں باتوں میں ہم نے کہا جی کہ آپ کو نہیں توڑنے چاہیے, آپ کیوں ہماری جماعت کے خلاف ہیں, وہ اپنی محنت کر رہے ہیں, PTI والے کرے, آپ تو نہ بندے لے کے جائیں. کہتے نہیں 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 یہ ایسی بات نہیں ہے. تو پھر اور باتیں شروع ہو گئی. شجاعت صاحب نے نا کسی اور بات کی طرف پورا ڈسکشن ٹرن کر دی. تو پاشا صاحب بھول گئے جو پہلے بات ہوئی تھی. تو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں چوئی صاحب آپ کے پاس تو بڑی وزڈم ہے, میں عمران خان سے نا آپ کی میٹنگ کرا دوں. تو شجاعت صاحب نے کہا لو پکڑ لیا ہم نے آپ کو. اب اس سب میں دلچسپ بات یہ ہے کہ جب تھوڑا پیچھے جاتے ہیں تو جنرل مشرف کی حکومت آئی تو عمران خان ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے اور ریفرینڈم میں انہیں ووٹ دیا تھا, ان کے اقدامات کا دفاع کیا. The reason why we back General Musharraf is only one reason. ہم جنرل پرویز مشرف کی صرف ایک وجہ سے حمایت کرتے ہیں, کیونکہ وہ کرپٹ اور بے ایمان سیاستدانوں کو باہر رکھیں گے, جن کو نہ تو الیکشن کمیشن نہ ہی ہماری سپریم کورٹ باہر رکھ سکی ہے. ہمارے ہاں 4 دفعہ حکومتیں کرپشن کی وجہ سے نکالی جا چکی ہیں, اور ہر دفعہ وہی کرپٹ سیاستدان واپس پارلیمنٹ میں آئے ہیں اور انہوں نے ملک کو مزید لوٹا ہے. اور پرویز مشرف کو ووٹ دینے کے پیچھے میری وجہ یہ بھی ہے کہ میں امید کرتا ہوں کہ وہ ان بے ایمان سیاستدانوں کو باہر رکھ سکیں. اور پھر 6 ماہ بعد نومبر 2002 میں عمران خان نے وزارت عظمیٰ کے امیدوار کے لیے جنرل مشرف کے امیدوار ظفر اللہ جمالی کی جگہ انہی مولانا فضل الرحمان کو ووٹ دیا جو مقابلے میں وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے. یعنی اس وقت عمران خان مولانا فضل الرحمان کو وزیر اعظم بنانا چاہتے تھے کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو گئے تھے. میں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ووٹ دی کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ سارا کچھ کیا. بہت زیادہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی پری پول ریگنگ نہیں ہوئی جتنی انہوں نے اس باری کی. ساری انتظامیہ نے اس میں شرکت کی, اور ہمیں پورا پتا تھا کہ کس طرح انہوں نے یہ لوگوں کو الیکٹیبلز کو ایک پارٹی میں ڈالا. پھر ایک وقت میں عمران خان جنرل مشرف کو تباہی کا ذمہ دار قرار دیتے تھے اور پیپلز پارٹی نون لیگ کی کارکردگی کی تعریف کرتے تھے.
सारी जो बिजली की इंक्रीज हुई है वो नवाज शरीफ और बेनजीर के जमाने में आई है। हब पावर प्लांट नवाज के शुरू हुआ और आईपीपी बेनजीर के। जो आज अब बिजली के मसले आ रहे हैं, जो बेचारे लोग गर्मियों में बिजली के बगैर रह रहे हैं, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि 7 साल जनरल मुशर्रफ के दौर में 1 मेगावाट बिजली नहीं बनी, और जो सड़कें कंप्लीट हो रही हैं वो सारी नवाज शरीफ और बेनजीर के जमाने के प्रोजेक्ट्स थे। फिर आज इमरान खान जनरल मुशर्रफ को इन जमातों से बेहतर समझते हैं। तुम दोनों ने तो मुल्क का खून चूसा, तुम्हारे से तो बेहतर मुशर्रफ था। अल्लाह हाफ़िज़।